बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अली अलैहि सलाम मदद। मौज़ा नंबर 6। पहले जो 5 मौज़े हैं वो मैंने अपलोड कर दिए हैं, ठीक है। आप इसी चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में चेकआउट कर सकते हैं, लिंक मैं जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, ठीक है। मौज़ा नंबर 6 है सैयदुल शुहदा इमाम हुसैन अलैहि सलाम का। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिर वलियकल फ़रज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्वालियर भारत में एक हिंदू रियासत है। इस रियासत के महाराजा जीवाजी और इनके तमाम ख़ानदान को सैयदना हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ बेपनाह अक़ीदत है। पहली मुहर्रम से 10वीं मुहर्रम तक महाराजा जीवाजी और महारानियाँ वग़ैरह फ़कीरी लिबास पहन लेते हैं और इस दौरान में दीगर रियासती कारोबार तकरीबन बंद रहते हैं और सिवाय ताज़ियादारी और मुहर्रम की दीगर तकरीबात के और कुछ काम नहीं होता। ये वाक़या जिसका यहाँ जिक्र किया जा रहा है दिल्ली दरबार के दूसरे साल का है, जबकि महाराज इंग्लैंड तशरीफ़ ले गए थे तो कुछ और ही मामला ज़हूर में आया। ये कि एक रोज़ हलगम में शाही तमाम में फ़ौजी करतब वग़ैरह की नुमाइश मुनक़्क़द हुई, जिसमें मुअज़्ज़म इंग्लिस्तान के शाही ख़ानदान के अलावा यूरोप और अमेरिका तक के नुमाइंदे मौजूद थे। इस मौके पर महाराजा ग्वालियर जो घोड़े को दौड़ाते हुए आए तो नामालूम किस तरह इनके साफ़े का पेच खुलते हुए हवा में लहराता बल खाता ज़मीन पर गिरा। घोड़ा तो इस चीज़ से नाआशना था, बुरी तरह से बदका और बदहवास होकर अंधाधुंध भागा। शह सवार जानते हैं कि बिगड़ने पर इस देव का काबू में लाना कितना दुश्वार है, लिहाजा महाराजा ने बतेरा रोका, मगर ये ज़रा नरम ना पड़ा, बल्कि बरकी सरअत से जहाँ शाही ख़ानदान के लोग बैठे थे उनके सिरों पर पहुँच गया और कुछ दूर न था कि इन हस्तियों को रोंदता हुआ पामाल कर दे कि बेसाख्ता महाराजा ने या हुसैन अलैहिस्सलाम कहकर एक झटका लगाम को दिया कि घोड़ा मुंह के बल ज़मीन पर आ रहा और किसी नामालूम ताकत ने गिरते गिरते महाराज को इस शान से खड़ा कर दिया कि तमाम मखलूक माए मुल्क मुअज़्ज़म के इस्तिजाब से एकदम खड़ी हो गई और तालियां बजा बजा कर नारे हाय तस्कीनो मसरत से ज़मीन के तबक हिला दिए। सलावात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिर वलियकल फ़रज। इस कारनामे पर महाराजा को हीरो ऑफ हॉर्समैनशिप यानी शाह सवारे अजीम का जो है वो खिताब अता हुआ। यूरोप और अमेरिका के अखबारात और रसायल में महाराजा की फ़ोटो और मारकातुल आरा मज़ामीन निकले। ज़माने भर में महाराजा की बहादुरी का सिक्का बैठ गया और बड़े बड़े अफलातून मान गए कि वाकई फ़ी ज़माना ऐसा शह सवार कोई नहीं। इधर इन वाक़यात का एक मुफस्सिल और अर्जेंट तारगोलार आया और फिलफोर सैयद शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के एहतराम में किले से तोपे सर होने लगी। लंगर खाने और भंडारे जारी हो गए। फ़कीरों, मस्कीनों, पंडितों और ब्राह्मणों की मौज हो गई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिर वलियकल फ़रज। दूसरा वाक़या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ही है मौज़ा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वाक़या यूँ है कि जीवाजी महाराज की शादी का ज़माना नज़दीक आया तो पंडितों ने पूथी बिचारी तो माह मुहर्रम की 9वीं का मुहूर्त निकला। इस अमर से अलावा हिंदू मुस्लिम अमरा वज़रा और सरदरान रियासत के ख़ुद महाराज को भी सख्त फ़िक्र दामन गिर हुई कि ये महीना गम व मातम का है। इन दिनों में हिंदू मुसलमान शादी ब्याह और हर तरह के मरासम में खुशनुदी से इतराज़ करते हैं। मसलिहत यही है कि शादी का मुहूर्त बदल दिया जाए, वरना गड़बड़ फैलने का एहतमाम है। मगर इस अनोखी बात भला किस तरह छुप सकती थी। अनन फनन सारे शहर में खबर दौड़ गई और महल्ला महल्ला और घर घर इसका चर्चा होने लगा। हर शख्स अपने अकीदे और अकल के मुताबिक राय ज़नी करने लगा, हत्ता कि हलाल मुहर्रम नमूदार हो गया। अब कुछ अजीब ही हालत थी। थोड़े ही अरसे में कितने ही छोटे बड़े दरबार और खुफिया मशवरे मुनक्किद हुए। महाराज की जानिब से पंडितों को समझाया गया। मुसलमानों ने परहतों की मिन्नतें की कि पंडित जी, हम ज़िंदगी भर आपका एहसान न भूलेंगे, बड़ी कृपा होगी, 2-4 दिन का आगा पीछा कोई बड़ी बात नहीं, ज़रा मुहूर्त इधर उधर कर दिया जाए तो अच्छा है। इस मिन्नत समाजत से बात पंडितों किस कदर नरम पड़ गए। बाज़ ने नीम रजामंदी का इजहार किया और बहुत मुमकिन था कि मान जाए, मगर जनाब एक धकनी बरहमन इंतहाई खुशामद पर भी टस से मस न हुआ। यही कहता रहा कि नहीं साहब नहीं, ऐसा शुभ मुहूर्त 12-12, 24-24 साल नहीं आता। कब कुछ भी हो, शादी 9वीं मुहर्रम को ही ज़रूर होगी। लिहाजा खिलाफ मर्जी महाराज की कलाई में शादी का कंगना बांध दिया गया। इस बेमहल खुशी के सदमे से मुसलमान गुलामान इमाम मज़लूम अलैहिस्सलाम
حسین علیہ السلام مسلمان غلامان امام مظلوم علیہ السلام کے دل بیٹھ گئے۔ ادھر وہ تاریخ نزدیک آ رہی تھی جس میں غریب الوطن پیاسے اہل بیت علیہ السلام کے خشک گلے کربلا کی گرم ریت پہ کاٹے گئے۔ ادھر موضع پارسین سرزمین خیمہ خر سے معمور ہو گئی۔ مارے لاؤ لشکر ساز و سامان کے تل دھرنے کی کوئی جگہ نہ رہی۔ قسمہ قسم کے کھانوں کی ترنگیں اڑنے لگی اور جنگل میں منگل ہو گیا۔ سخت گرمیاں تھی کہ وہ صحرا پہاڑ کی طرح تپ رہے تھے۔ عین اس موقع پر جبکہ مہاراجہ جیواجی کا بیاہ رچنے لگا اس دھوم دھام سے کہ جشن فروزی مات ہو گیا۔ ایسا غلغلہ کبھی دیکھنے سننے میں نہ آیا تھا۔ یکایک ایک طرف سے کالی اندھی اٹھی کہ دفتن روز روشن میں شب دجور کا سما کھنچ گیا۔ ایسا اندھیرا چھایا کہ ہاتھ کو ہاتھ نہ سوچتا تھا پھر کیا تھا۔ دو سے دو دشمن بڑے چھوٹے کی تمیز نہ رہی۔ ارے توبہ کہاں کی راد راجا، کیسی بے رونگا ہزار ستون کا دل بادل شامیانہ جس کے آگے کسرے نوشرواں مات تھا، پرکا کی طرح اڑ گیا۔ وہ کھلبلی مچی کے رہے خدا کا نام، اس روز سے بھگدڑ مچی کے الامان الحفیظ۔ کوئی کانٹوں میں الجھا کسی کی درخت سے ٹکر ہوئی، کوئی خندق میں گرا کسی کے ہاتھ گھوڑوں نے کچل ڈالے۔ لٹن پتن رتھ بلی نالکی پالکی دم و زون میں سارا کروفن یا مظہر العجائب، حالی موالی مہاراجہ سب غائب۔ وہ چیخ پکار مچی، ایسی گڑبڑ پھیلی کہ توبہ توبہ، اس نفسا نفسی میں کہ باپ بیٹے کا نہ بیٹا باپ کا، کیا آدمی کیا جانور سب تتر بتر ہو گئے۔ سب کیا ستیہ ناس کر کے ذرا آندھی کا طوفان کم ہو چلا تھا جیسے ایک دم لاکھوں توپوں پر بتی پڑی۔ اس زور سے بادل گرجا گویا آسمان پھٹ پڑے گا، اور دیکھنے والے قسمیں کھا کھا کے کہتے تھے کہ کوئی 2.5 پاؤ 3 بلکہ سیر سیر بھر کے اولے پڑنے شروع ہو گئے۔ اب زمین و آسمان میں کہیں پناہ نہ تھی۔ وہ تن آور درخت جو آندھی سے مجلجلے ہو چکے تھے اولوں کی مار سے چڑچڑا کر زمین پہ آ رہے تھے، اور وہ مرہٹی فوج جس کے مارکہ آرائیوں سے ملک ہند میں کیسے کیسے انقلابات ظہور میں آئے جسے تاریخ ابھی فراموش نہیں کر سکتی، اس خدائی قہر کتاب نہ لا کر کھیلوں کی طرف بکھر گئی۔ معلوم ہوتا تھا کہ اللہ میاں نے آج اپنی خدائی حضرت امام حسین علیہ السلام کو سونپ دیا اور حضرت خفا ہو گئے ہیں، بس اشارے کی دیر ہے، سونگ پھونکا جائے اور قیامت آ جائے۔ آسمانی گولوں یعنی تباہ کن اولوں نے پل بھر میں پتھراؤ کیا۔ ذرا سی دیر میں بادس قیاس کھنچ گیا۔ جہاں ابھی رقص تھا، دوسروں کی محفل راجہ کے اندر اکھاڑے سے پہلو مار رہی تھی، وہاں ہو برسنے لگا۔ اس بدحواسی کو کیا کہیے کہ کہاڑ تک نئی نویلی دلہن ریاست کی ملکہ مہارانی کا ڈولہ سنسان بیان میں چھوڑ کر اڑن چو ہو گئے۔ مگر یہ جانسار بھی یاد رکھیں کہ اس حشر انگیزی میں جب کوئی کسی کا نہ تھا، صرف ایک وفادار مسلمان حسن خان بھیا نے پیٹھ نہ دکھائی اور یہ شیر دل شمشیر بہرنہ لیے مہارانی کے ڈولے کی حفاظت کرتا رہا۔ حالانکہ مہارانی کے کہنے کے باوجود کہ وہ بھی آفت میں اپنی جان بچانے کے لیے کہیں چلا جائے، مگر شاباش اس کا کہ وہ ڈولہ چھوڑ کر ایک قدم بھی پیچھے ہٹنے پر تیار نہ ہوا۔ خدا کر کے توبہ قبول ہوئی، اولے تھمے، مطلع صاف ہوا اور بگوڑوں کی جان میں جان آئی۔ جن کے ہاتھ پیر میں کچھ سکت باقی تھی، لرزاں و ترساں کھائے خندقوں میں سے نکل کر کیمپ کی طرف رجوع ہوئے۔ ہر طرف ایک عبرتناک منظر تھا، سارا کیا خاک میں مل گیا۔ کیمپ قلب پریشان کی طرح منتشر، لکھوں لکھا روپے پر پانی پھر گیا۔ اب کہاں کا مہورت اور کہاں کی شادی، وہ تو گویا قضا کے منہ سے نکلے۔ مرتے مرتے بچے، مہاراجہ سے لے کر ادنا خدمت گزار تک کے دل پر سید الشہداء علیہ السلام کی عظمت طاری ہوگی، اور باراتی جو نہایت ذوق اور احتشام سے شادی کا جلوس بن کے کر گئے تھے، ایک لٹے ہوئے قافلے کی طرح یا امام حسین علیہ السلام یا امام حسین علیہ السلام کہتے ہوئے خاک بسر شہر کو پلٹے، اور عظمت امام حسین علیہ السلام کے ایسے قائل ہوئے کہ پھر کبھی بھی عزاداری سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام کے خوف سے کسی کچھ کہنے کی جرت نہ ہوئی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل ولیک الفرج۔ اے اللہ، بطفیل اپنے حبیب مکرم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک، اور خصوصاً سیدنا سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام، جس طرح تو نے مہاراجہ جیواجی اور ان کے اہل خانہ کی ہر مشکل میں مدد فرمائی، بالکل اس طرح ہر مومن اور مومنہ کی مشکل وقت میں مدد فرما اور ان کی مراد انہی پاک ہستیوں کے طفیل پوری فرما، آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل ولیک الفرج۔